सलमान जी बहुत शुक्रिया। यहाँ तो नहीं बैठे। मैं बिल्कुल ये खामोशी, जरा साइड पे होंगे भाई, थोड़ा सा साइड पे होंगे। जी ये वाक़तन पाकिस्तान की तारीख़ का एक बहुत ही अहम दिन है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ तारीख़ के तालिब इल्म के हवाले से कि गिनती के शायद 3 मुकदमात हैं पाकिस्तान की तारीख़ में जहाँ हमारी अदालतों ने वक्त के जाबिर के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है। फ़ैसले बाद में तो आते हैं जब जाबिर मंजर से हट गया होता है, लेकिन ये वो फ़ैसला है जिसने जाबिर के अज़ाइम को उसकी मौजूदगी में पाश किया है। जो जबर जो जुल्म हम पे बर्पा किया गया है पिछले 2 सालों से, आज मैं समझता हूँ वो जुल्म टूट चुका है। आज उसके ख़िलाफ़ हमारी मुदाफ़ियत रंग लाई है। अब एक नए दौर का आगाज़ होगा। मुझे पूरा यकीन है कि हम कानूनी जंगें भी अपनी जीतेंगे, लेकिन ये कानूनी जंग हमारी सियासी जंग को मज़ीद तक़वियत देगी। हम अदालतों में भी होंगे, हम सड़कों पर भी होंगे। अब हमें कोई नहीं रोक सकता, बहुत हो गया। जो 8 फरवरी को डाका डाला गया अवाम के वोट पर, अवाम की राय पर, उस डाके को हमने बेनकाब किया है, हम करते रहेंगे। हम अपने अवाम का हक लेकर छोड़ेंगे। आज एक पहला बड़ा कदम है। देखिए 8 फरवरी की वो तारीख, रात 8 और 9 फरवरी की, उसका मैं खुद मातूब भी हूँ, चश्मदीद गवाह भी हूँ। और इसमें जो रोल इलेक्शन कमीशन का है ये किसी से छुपा हुआ नहीं था। आज अदालत ने भी बयान कर दिया कि इलेक्शन कमीशन ने एक नहीं यके बाद दीगरे गलत फैसले किए, जमहूरियत के खिलाफ फैसले किए, पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ फैसले किए, PTI के खिलाफ फैसले किए। आज इलेक्शन कमीशन किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। मैं बिल्कुल तायीद करता हूं कि इलेक्शन कमीशन के मेंबरान को फिलफौर इस्तीफा देना चाहिए और मंजर से हट जाना चाहिए। उनका कोई इस्तेहकाक नहीं है कि इतने बड़े इदारे में बैठकर वो जमहूरियत पर यलगार करें। तो हमें अब मुस्तैद रहना है, हमें साबित कदम रहना है। तेरा यार मेरा यार, तेरा यार मेरा यार। देखिए ये जो एक अफसोसनाक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुकूमत की तरफ से की गई कि ये तो पिटिशनर नहीं थी PTI की ये प्रेयर नहीं थी, ये बिल्कुल लग़्व बचकाना बातें हैं। सुप्रीम कोर्ट के पास मुकम्मल इख्तियार है कि जब वाक़यात और कानून उसके सामने हो तो वाक़यात और कानून के मुताबिक जो फ़ैसला इंसाफ के करीब तरीन बनता है वो फ़ैसला करे। और आज सुप्रीम कोर्ट ने यही किया। सुप्रीम कोर्ट ने उस हकीकत को पहचाना जो PTI है। PTI पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। PTI पाकिस्तान के अवाम का फ़ैसला है और सुप्रीम कोर्ट ने आज इस बात को तस्लीम किया। सुप्रीम कोर्ट ने माना कि PTI के वजूद को ख़त्म नहीं किया जा सकता था। 13 जनवरी का फ़ैसला, उस फ़ैसले का इतलाक़, ये सब कुछ आज सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है। तो हमें अब आगे बढ़ना है, हमें मुदाफ़त करनी है। जो ट्राइब्यूनल एक बॉन्डे किस्म के बनाए जा रही हैं इलेक्शन फ्रॉड को छुपाने के लिए, रिटायर्ड जजों को कहा गया कि इलेक्शन कमीशन अपनी मर्ज़ी से तयनात करेगा, इसके ख़िलाफ़ अब हमें भरपूर जद्दोजहद करनी है, अदालती सतह पे भी और सियासी सतह पे भी, पार्लिमान के अंदर भी और पार्लिमान के बाहर भी। ये खुला झूठ है। इलेक्शन एक्ट 2017 तमाम जमातों ने मिलकर ये फैसला किया था कि हाजिर सर्विस हाई कोर्ट के जज इलेक्शन ट्राइब्यूनल के तौर पे काम करेंगे और इलेक्शन में होने वाले फ्रॉड का जो मामला है उनके पास जाएगा। इन्होंने पहले एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए और फिर अपनी झूठी अक्सरियत को इस्तेमाल करते हुए एक एक्ट के ज़रिए ये कह दिया कि उठाकर इलेक्शन कमीशन चाहे तो मुकदमात रिटायर्ड जजों के हवाले कर दे जो उसके मनपसंद हों। ये बिल्कुल एक ऐसा झूठ है जिसको हम कबूल नहीं करेंगे। इसके खिलाफ पिटिशन मैंने लाहौर हाई कोर्ट में दायर कर दी है। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते 10 दिन में उसका फैसला हो जाएगा। हमें पूरी उम्मीद है कि वो फैसला भी कानून के मुताबिक होगा और इन मनपसंद रिटायर्ड जजों को बिल्कुल अदालत कबूल नहीं करेगी। ये एक बहुत बड़ी इंशाअल्लाह हमारे लिए मज़ीद फतह होगी, हमें इसकी तवक्को है और हम हर सतह पे लड़ेंगे। हम उस फ्रॉड को इसलिए सामने लाएंगे और उसका तदारुक करेंगे क्योंकि ये अवाम का वोट है जो अवाम की अमानत है। मुझे आज बच्चे बच्चियाँ बाज़ारों में मिलते हैं और कहते हैं मेरे वोट का क्या हुआ, वो रोते हैं। ये हम पे जिम्मेदारी है अपनी कौम की कि हम उस रात के फ्रॉड को ख़त्म करें और जो असल हकीकत है उसको सामने लाएं और पार्लिमान को उसका असली तशख़्ख़ुस बख्शें। तो हम साबित कदम रहेंगे, हमारी सियासी लीडरशिप, हमारी कानूनी टीम, हम मिलकर काम करेंगे सियासी सतह पे, कानूनी सतह पे और इंशाअल्लाह ये मुल्क अब फलाह की जानिब बढ़ेगा। कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिसकी आवाम, जिसके यूथ उस मुल्क के निज़ाम से मुतनफ़्फ़र हों। कोई झूठ के निज़ाम को नहीं मानता।
آج جو طالع آزما جہاں کہیں بھی بیٹھے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو فلاں جگہ سے کچھ پیسے لے کر کوئی ریسٹرکچرنگ کر کے فلاں کی راہ پہ ڈالیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ جب تک آپ پاکستان کے عوام کو ان کی آواز واپس نہیں کریں گے، پاکستان ترقی نہیں کرے گا، اور ہم پاکستان کے عوام کی آواز بن کر لڑتے رہیں گے۔ شکریہ۔ عمران تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار۔ سکندر سلطان راجہ، سکندر سلطان راجہ، استعفیٰ دو۔ عمران خان، عمران خان، عمران خان، عمران خان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنی پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو آئی ایل ایف پاکستان کی طرف سے اپنی پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ان کا دیا گیا مینڈیٹ سپریم کورٹ کی مہر ثبت ہونے کے بعد ان کو واپس مل چکا ہے، اور اگلی نوید یہ دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز قوم نے فارم 47 کے ان مقتدر لوگوں کو پہلے ریجیکٹ کر دیا تھا، اب انشاءاللہ اس کے لیے بھی سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو پٹیشن فائل کی ہوئی ہے الیکشن ٹرائبونل کے حساب سے، شعیب شاہین صاحب نے ہائی کورٹ میں جو پٹیشن فائل کی ہے، ہم اس میں بھی سرخرو ہوں گے۔ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آزاد منش ججز نے آزاد مرضی سے یہ فیصلہ دیا ہے، اور تمام دباؤ کو، تمام بیرونی دباؤ کو، وہ اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ کو آج رد کر دیا ہے، اور الحمدللہ آج ہماری قوم سرخرو ہوئی ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کامیابی ملی ہے، جو قوم نے مینڈیٹ دیا تھا اس کو آج قبول کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی ایک فیڈریٹنگ یونٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے، آج اس کو 11 ججز نے تسلیم کیا ہے، 2 ججز نے ہماری اپیل کو خارج کیا ہے، 11 ججز نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ پی ٹی آئی سے غلط بلے کا نشان لیا گیا تھا، پی ٹی آئی کو بینگن، جوتا، پتہ نہیں کیا کچھ نشان دیا، لیکن اس 24 کروڑ عوام نے ان عمران خان کے جیالوں کو جنہیں عمران خان نے ٹکٹ دیا تھا، وہ آزاد بھی تھے تو ان کو کامیاب اور کامران کروایا ہے، آج اس پہ بھی مہر لگی ہے۔ اور یہ کہنا کہ الیکشن کمیشن آج کے بعد کوئی ایسی حرکت کرے گا جس سے کہ پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا یا ہماری مخصوص نشستوں میں روڑے اٹکا سکتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں 8 ممبر بینچ نے لکھا ہے کہ یہ دروازے کھلے ہیں، اور اگر کسی نے اس میں کوئی لیت و لال کی، اگر اس میں کوئی خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی، تو چیمبرز میں وہی جج سنیں گے جنہوں نے 8 ممبر بینچ نے یہ الاؤ کیا ہے، وہ چیمبرز میں بھی اس کو سن کے ودن نو ٹائم اس پہ فیصلہ کریں گے۔ اور میں آج وارن کرتا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ اس قوم نے تمہارے خلاف مینڈیٹ دیا تھا، تم نے اس مینڈیٹ کو ان چور ڈاکوؤں کے ہاتھ میں دیا، آج سپریم کورٹ نے تمہارے ان تمام اقدامات کو نلیفائی کر دیا ہے، سیٹ اسائڈ کر دیا ہے۔ اب بھی ہوش کے ناخن لیتے ہوئے فل فور ہماری مخصوص نشستیں ہمیں دی جائیں، اور کوئی اس کے اندر ایک بات ابھی ہوئی تھی، چیئرمین صاحب نے کہی کہ ہمارے وہاں پہ کاغذات آلریڈی جمع ہیں، ہمارے الیکشنز کے حساب سے ہم نے ساری موڈیلٹیز پوری کی ہوئی ہیں، ہم نے وہ تمام کاغذات دیے ہوئے ہیں۔ اب تو جب سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا کہ پی ٹی آئی ایک ایگزسٹنگ جماعت ہے جس کو یہ حق دیا جائے گا، اور ہمارے ان 34 ممبر جنہوں نے پی ٹی آئی نامینیشن پیپر پہ لکھا ہوا تھا ان کو تسلیم بھی کر لیا ہے، اب تو پی ٹی آئی کو کسی اور سرٹیفکیٹ کی ہمیں ضرورت بھی نہیں رہ جاتی، کیونکہ پی ٹی آئی میں شمولیت کے لیے
چیئرمین صاحب اس کا نوٹیفیکیشن دیں گے اور انشاءاللہ العزیز ان لوگوں کو یہ نشستیں ملیں گی. جی تھینک یو. زندہ باد زندہ باد. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنی پارٹی کے چیئرمین کو بیرسٹر گور صاحب کو، سیکرٹری جنرل عمر ایوب صاحب کو اور سلمان اکرم راجہ صاحب، شبلی فراز صاحب سمیت اپنے تمام وکلا کو، ILF کی ٹیم کو، اپنے جو مائنورٹی کے صدر ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. جس پارٹی کا نام مٹانے کی کوشش ہوئی تھی آج وہ پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کی بھی انشاءاللہ سب سے بڑی جماعت بن کے واپس آئی.